Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Rizia Nisar. I'm your Islamic instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सबसे हैं तो ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने एक नए मौजू के साथ हाजिर हूँ। मौजू है आपकी किताब में से दूसरा सबक इस्लामी तशख़्ख़ुस का, जो कि है मुआशरती ज़िम्मेदारियाँ। बच्चों, मुआशरती ज़िम्मेदारियाँ क्या होती हैं? मुआशरती ज़िम्मेदारियाँ वो होती हैं जिसमें एक इंसान को अपनी तमाम ड्यूटी सर अंजाम देनी होती हैं अच्छे तरीके से। इसमें हम पढ़ेंगे महासिने अखलाक और रज़ाइल अखलाक। एक मुआशरा तभी तरक्की पाता है कि जब उसमें रहने वाले अफराद अच्छे अखलाक का मुजाहिरा करें। अच्छे अखलाक क्या होते हैं? अच्छे अखलाक इंसान की वो पुख्ता गुंदी हुई आदतें होती हैं जो उसकी फितरत में मौजूद हों और फिर उसके नतीजे में उससे अपने आप अच्छे आमाल हों, यानी उसको कोई अच्छा काम करने से पहले सोचना ना पड़े बल्कि ऑटोमेटिकली उससे वो काम हो जाए। फिर इसी तरह रज़ाइल अखलाक क्या है कि वो बुरी आदतें जो इंसान के अंदर मौजूद हों लेकिन इंसान उनको दबाने की कोशिश करता रहता है, उनको बाहर नहीं आने देता, क्योंकि इंसान के नफ्स में खैर और शर दोनों के पहलू होते हैं। तो ये मुआशरती ज़िम्मेदारियाँ जो हैं, ये हुस्ने अखलाक जो हैं, ये अपना कर एक इंसान अच्छा होता है, मुआशरे में अच्छा किरदार अदा करता है। फिर रज़ाइल अखलाक को छोड़कर वो मुआशरे में अपना किरदार अदा कर सकता है। महासिने अखलाक वो हैं कि जिनको अपनाने से इंसान मुआशरे की तश्कील में एक अहम किरदार अदा करता है, और इसी तरह रज़ाइल अखलाक को छोड़कर भी मुआशरे की तश्कील में एक अहम किरदार अदा किया जा सकता है। तो आइए बढ़ते हैं पहले नुक्ते की तरफ, जो कि है महासिने अखलाक। बच्चों, हम इस्लामी मुआशरे में रहते हैं। इस्लाम ने हमें हर फील्ड ऑफ लाइफ में हदायत फराहम कर दी हैं, इंसान को ज़िंदगी गुजारने के तमाम तरीके बता दी हैं। तो इसी तरह इस्लाम ने इंसान को हुस्ने अखलाक के सिलसिले में भी चंद बातें सिखाई हैं। हमें कुरान में भी अखलाकियात का सबक मिलता है, हमें सुन्नत मुताहरा से भी अखलाकियात का सबक मिलता है। तो इसी सिलसिले में बच्चों हम चंद महासिने अखलाक का मुतालिया करेंगे, और वो क्या है? दयानतदारी, ईमानदारी है, इसके साथ साथ सच बोलना, इसार, कुर्बानी, और इस तरह की तमाम चीज़ें जो हैं वो महासिने अखलाक में आती हैं। तो इसी सिलसिले में अपने पहले मौजू की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है दयानतदारी। बच्चों, दयानतदारी से क्या मुराद है? दयानतदारी एक वस्फ है, एक सिफ्त है, एक जज्बा है जो इंसान के अंदर पाया जाता है और उसके नतीजे में वो दूसरे लोगों के साथ अच्छे मामलात रखता है, अच्छे तरीके से पेश आता है। बच्चों, हमारी ज़िंदगी के जितने भी मामलात होते हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ हमारी घरेलू ज़िंदगी से हो या उनका ताल्लुक़ हमारी कारोबारी ज़िंदगी से हो, यानी मुआशरती पहलू हो या मुआशी पहलू हो, हर चीज़ में दयानतदारी एक अहम वस्फ है जिसको अपनाना एक इंसान के लिए भी ज़रूरी है। फिर जब हम एक मुसलमान की बात करें तो उसका तो ये फ़र्ज़ है कि उसने अपनी ज़िंदगी के तमाम अमूर में दयानतदारी से काम लेना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा। अल्लाह तुमको हुक्म देता है कि अमानत वालों की अमानतें उनके हवाले कर दिया करो। तो बच्चों, आपने जाना कि दयानतदारी क्या है, कि वो इंसान के अंदर का एक वस्फ है, यानी इससे मुराद अमानतदारी भी हो सकता है कि आपने अपने तमाम अमाल सच्चाई के साथ, अमानतदारी के साथ पूरे करने हैं, आपने किसी चीज़ में खयानत नहीं करनी। इसी तरह एक और आयत मुबारका है, अल्लाह ताला ने फरमाया, वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, और जो अमानतों और इकरारों को मलहूज रखते हैं। यानी यहाँ पर अहले ईमान का एक वस्फ बयान किया गया है कि वो अपने वादों का और अमानतों का पास रखा करते हैं, वो बेईमान नहीं हो सकते, वो अमानत को उसके हकदार तक पहुँचाने में नाइंसाफ़ी से काम नहीं लेते। बच्चों, ये तो थी कुरानी आयात। अगर हम सुन्नत मुताहरा का मुतालिया करें तो हम इस नतीजे पर पहुँचते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर इब्तिदाई सालों की ज़िंदगी देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल की उम्र में नबूवत मिली थी, बाकी के 39 ईयर्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरबों के दरमियान में गुजारे। ऐसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग अल अमीन कहकर पुकारा करते थे, दयानतदार, अमानतदार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मशहूर लक़ब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक व अमीन कहा जाता था। लोग अपने मसलों के हल के लिए आपके पास आते थे, आप पर रिलाई किया करते थे, आप पर ट्रस्ट किया करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई अमानतदार थे, दयानतदार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी, दयानतदारी की एक मिसाल ये है कि हिजरत मदीना के मौका पर जब कुफार
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیا، باہر بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی در پر تھے، اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ الامین تھے، ان کو امانتوں کا پاس تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عربوں کی بہت ساری امانتیں پڑی ہوئی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بستر پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لٹایا کہ صبح سب کی امانتیں واپس کر کے لوٹ آنا میرے پاس۔ تو بچوں، ہم نے یہاں پر دیکھا کہ اتنے مشکل حالات میں بھی جب ہمارے پیغمبر اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے امانتوں کی پاسداری کی، دیانتداری کا مظاہرہ کیا، تو وہ ہستی ہمارے لیے اسوہ حسنہ کی حیثیت رکھتی ہیں۔ تو ہم نے ان کے اچھے فالوور بننا ہے، ہم نے بھی اچھے دیانتدار اور اچھے امانتدار بننا ہے۔ اور پھر بچوں، یہ معاملات صرف لین دین تک محدود نہیں ہیں، معاشیات تک محدود نہیں ہیں، بلکہ ان کا دائرہ کار اسلام نے اتنا وسیع کر دیا ہے کہ اس کو حقوق العباد کا بھی ایک جزو قرار دے دیا گیا ہے۔ یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ جو محفل کی باتیں ہیں وہ بھی امانت ہوتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، محفل میں کی جانے والی باتیں بھی امانت ہیں۔ یعنی آج کل ہمارے ہاں یہ چیز بہت آبزرویشن میں آتی ہے، آپ لوگوں نے بھی اس کا مشاہدہ کیا ہوگا کہ کوئی شخص آپ کے پاس آتا ہے، آپ کو اپنے راز کی بات بتاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو کسی دوسرے کو نہ بتانا، یہ اس کا راز ہوتا ہے۔ وہ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ دیانتداری کا معاملہ کریں گے، امانت داری کا معاملہ کریں گے، لیکن ہوتا کیا ہے، ہم ایک سے سنا، دوسرے کو سنایا، تیسرے کو سنایا، اس طرح کی روش اختیار کی جاتی ہے، جبکہ کہا کیا جاتا ہے کہ محفل میں کی جانے والی بات بھی امانت ہے۔ تو بچوں، امانت کی پاسداری کرنا ہمیں سکھایا گیا ہے۔ امانت یہی نہیں ہے کہ کوئی آپ کو اپنے پیسے دے کر گیا ہے کہ اس کی حفاظت کرنا تو آپ اس کی حفاظت کریں، کوئی آپ کو کہہ کے گیا میرے گھر کی حفاظت کرنا تو آپ اس کی حفاظت کریں، کوئی آپ کے پاس اپنا زیور رکھوا کے گیا ہے تو آپ اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ نہیں، یہ جو ٹرم ہے نا امانت داری، دیانت داری، اس کا جو مفہوم ہے وہ بہت وسیع ہے۔ تو محفل میں کی جانے والی کسی کی راز کی بات بھی آپ اگر باہر جا کے بتا دیتے ہیں تو آپ نے امانت میں خیانت کی۔ پھر بچوں، اگر ہم اپنے نفسوں پر نظر کریں، اپنے جسم پر، اپنے وجود پر، اپنی زندگی پر، تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے جتنی صلاحیتیں اور جتنے اعضاء دیے ہیں وہ بھی ہمارے پاس امانت ہیں۔ اب اگر ہم ان کا بیجا استعمال کرتے ہیں یا استعمال نہیں کرتے یا ان کو غلط جگہوں پر لگا لیتے ہیں تو پھر ہم نے امانت میں خیانت کی۔ یہ ہمارا جسم ہمارے پاس امانت ہے، ہم اس کو خراب نہ کریں کہ کل کو ہم نے اللہ کے پاس واپس جانا ہے۔ مثال کے طور پر کچھ لوگ اپنی ہی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، اس طرح کی اشیاء کا استعمال کرتے ہیں جو مضر صحت ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ ایسی چیزوں کا استعمال کریں گے اپنی جان کے خود دشمن ہو جائیں گے، لہٰذا ایسی چیزوں کو ترک کر دینا چاہیے۔ اپنی صلاحیتیں آپ کے پاس امانت ہیں، ان کو غلط استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ تو بچوں، اس طرح سے اسلام ہمیں امانتوں کی پاسداری کا حکم دیتا ہے، اور یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ جو امانت دار نہیں ہوتا تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ دیندار ہی نہیں ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے لا دین لمن لا امانت لہ، اور اس سے مراد یہ ہے کہ جس میں دیانت نہیں اس میں ایمان نہیں۔ تو بچوں، یہ تھا دیانت داری کا، امانت داری کا پہلو جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی اور آپ اس کو اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔